प्लेटफॉर्म पर आ गए। कोई जमात नहीं, कोई नहीं, फितने मिट गए, दिल जमा हो गए और मिल्लत वाहिदा जज्बे वाहिद की तरह बन गई। और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क़यादत में ये उम्मत चलती रही। चंद एक हादसे फिरका बंदी के जमाने अबू बकर सिद्दीक में हुए, जैसे मानी ज़कात का फिरका निकला, मुर्तद्दीन का फिरका, मुसैलमा कज़्ज़ाब की नबुव्वत के इक़रारियों का, लेकिन अबू बकर सिद्दीक की हिकमत और उनकी होशमंदी और उनकी दानाई और उनकी तलवार ने इन सब का खात्मा किया और इस तरह से वो फितना भी खत्म कर दिया गया। फिर उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अमीरुल मोमिनीन बनाए गए। उम्मत एक रुख पर चलती रही। कोई जमात उमर बिन खत्ताब के जमाने में भी नहीं, 12 बरस तक, तकरीबन 11-12 बरस तक एक रुख के ऊपर जमा उम्मत मुस्लिमा चलती रही, हत्ता कि एक अजीम फितना पैदा का दरवाजा खोला गया जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशिन गोई थी कि वो फितने का ताला तोड़ा जाएगा, उसके बाद उम्मत वो फितना वो फिर दरवाजा बंद नहीं होगा। यानी हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को एक मजूसी ने शहीद कर दिया, शहीद कर दिए गए। फिर उम्मत ने उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपना अमीर, अपना खलीफा मुंतखब किया और हजरत उस्मान गनी मुंतखब कर लिए गए। अबू बकर और उमर के जमाने फिर लौट आए और फिर वही अदल और इंसाफ का मामला चलता रहा और उम्मत तरक्की करती रही। अफ्रीका के सहराओं तक इस्लाम की सरहदें पहुंच गई और यूरोप तक इस्लाम की अज़ानें गूंजती रही और उम्मत आगे बढ़ती रही। यहाँ तक कि एक यहूदी खबीस इब्नुल असवद, अब्दुल्लाह इब्न सबा, हिक़्द और हसद और बुग़्ज़ में चूर, वो आकर के हज़रत उस्मान गनी के सामने कलमा पढ़ता है और वो कहता है मैं मुसलमान, वो यहूदी था, वो कहता है मैं मुसलमान होता हूँ, लेकिन दिलों के अंदर उसने कुफ्र को और अपने खुब्ज़ को छुपाया हुआ था। चुनांचे उसने वहां से फितने की बीज उसने डाली, इस्लाम का लिबादा ओढ़ा, शक्ल सूरत मुसलमानों जैसी बनाई, नमाजी, ज़कात हज करने लगे, ये तमाम सब कुछ उन्होंने शुरू किया, मगर दिलों में बुग़्ज़ और कीने रखते हुए खुफिया तरीके से वो इमामत अली की फर्जियत का की दावत देने लगा कि अबू बकर ने, उमर ने, उस्मान ने ये अली की खिलाफत जो है छीन ली है, असल हकदार इसके अली इब्ने अबी तालिब। यहाँ से उसने लोगों को उभारना शुरू किया, मोहब्बत अली का दावा किया कि मैं अली रज़ी अल्लाह तआला से मोहब्बत करता हूं। किससे? हाँ, याद रखना इस पॉइंट को, ये बड़ा अहम पॉइंट है। किसी की मोहब्बत का दावा किसी को जन्नत में नहीं ले जा सकता है जब तक कि उसके तरीके और उसके मनहज के मुताबिक उसका अमल न। हाँ, मोहब्बत अली का उसने दावा किया, निस्बत हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ, एक जलीलुल कद्र सहाबी की तरफ, दामाद रसूल हजरत अली की तरफ उसने की और उनका नाम लेकर उम्मत के अंदर फितने के और खिलाफत की बीज बोना उसने शुरू कर दिया। मस्र गया, कूफा गया, बसरा गया, हिजाज गया, लोगों को उसने जमा करना शुरू किया और एक जम्मे गफीर मुसलमानों की उसकी हामी हो गई और उसके पीछे पीछे वो लोग चलने लगे और नतीजा क्या हुआ कि 50 दिन तक हजरत दामाद रसूल हजरत उस्मान गनी को मदीनतुर रसूल मस्जिद के अंदर, मस्जिद नबी के बगल के अंदर 50 दिन तक भूखा और प्यासा रखा गया और इस खबीस की साजिश पर बलवानियों ने घर के अंदर कूद कर दामाद रसूल हजरत उस्मान गनी के सीने पर चढ़कर आपकी गर्दन मुबारक को आपके जिस्म से अलग कर दिया और आपको शहीद कर दिया गया। ये फितने का ये नतीजा हुआ। इस तूफान फितन में हजरत अली इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा बनाए गए। उम्मत मुनक़सिम हो गई, दो टुकड़े हो गए और इख्तिलाफात बढ़ते गए। सिफ़ीन की जंग, जमल की जंग, हजरत आयशा सिद्दीका की एक पार्टी, हजरत अली की एक पार्टी, फिर जंग सिफ़ीन जो हजरत अमीर मुआविया और हजरत अली के दरमियान जंग हुई, हजारों मुसलमान शहीद कर दिए गए और हजारों मुसलमान इधर से भी और उधर से भी एक दूसरे के खिलाफ बरसरे पैकार हुए। यहाँ तक कि मेरे अजीजों सन 40 हिजरी में खुद हजरत अली इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मजलूमन शहीद कर दिया गया। इस तरह से तबई मौत मरने वाले एक खलीफा हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं, बकिया 3 खलीफे रसूल जो थे हजरत उमर बिन खत्ताब, हजरत उस्मान गनी और हजरत अली बिन अबी तालिब शहीद किए गए हैं। हाँ, शहीद किए गए हैं। समझ आएगा आपको? इस तरह से फिर हजरत हसन इब्ने अली, उन्हीं बलवानियों ने उनको खलीफा बनाया और उनको फिर हजरत हसन इब्ने अली की दानिशमंदी कि हजरत हसन इब्ने अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने हजरत अमीर मुआविया से मुआफ़क़त की और तनाज़ुल अख्तियार करते हुए खिलाफत हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सौंप दी और फिर खिलाफत राशिदा का दौर खत्म हुआ और ये विलायत बनु उमय्या के अंदर आई और इस तरह से मेरे अजीजों ये उम्मत फिर आगे बढ़ती रही। लेकिन इख्तिलाफात के दायरे वसी होते गए, उम्मत के दरमियान फिरके बनना शुरू हुए, यहाँ तक
تک کی فکر و نظر کی بیس پر سیاسی پیمانے پر 4 فرقے اس وقت عالم وجود میں آئے. خوارج کا فرقہ جو حضرت علی کو کافر کہتا تھا، ہے نا. روافض کا فرقہ جو شیعہ علی کے نام سے جو شیعے ہیں، جو حضرت علی کا نام لے کر کے اور حضرت علی کو معبود بھی سمجھتے، نعوذ باللہ. المدد یا علی، المدد یا علی، المدد، اور ان کو سب کچھ سمجھتے ہیں، اور خلفائے ثلاثہ کو غاصب اور چور ان سے تبرئے کرتے ہیں. یہ رافضی شیعے یہ یہودیوں سے بدترین لوگ ہیں. اللہ ان کے شر اور فتنے سے امت مسلمہ کو محفوظ رکھے. آج تک ان کا شر اور فتنہ اس امت کے سروں کے اوپر قائم و دائم ہے. یہ رافضی شیعوں کے فتنے ہیں میرے عزیزوں. اس طرح سے میرے عزیزوں 4 فرقے بنائے گئے: خوارج کا فرقہ، شیعوں کا فرقہ، اور اسی طرح سے قدریہ کا فرقہ، تقدیر کے منکرین قدر تقدیر کا فرقہ، اسی طرح سے مرجیہ کا فرقہ عالم وجود کے اندر آیا. اور یہ جو تقسیم، یہ جو 4 فرقے پیدا ہوئے، یا اس کے علاوہ جو تقسیمات امت کے اندر ٹکڑے ٹکڑے بننے لگی، یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی اعلیٰ دلیل بھی بنی ہے. کس طرح سے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اہل کتاب جو ہے یہود و نصارہ یہ 72 فرقوں میں بٹے ہیں. ستفترق امتی علی 73 فرقہ، لیکن میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی. کلھا فی النار، کلھا فی النار، سارے فرقے جہنم میں جائیں گے الا واحدہ، وہی ایک فرقہ جنت میں جائے گا. قیل یا رسول اللہ ما ہی، آپ پوچھا گیا اللہ کے نبی وہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا الا الجماعہ، جماعہ جو جماعت المسلمین، مسلمانوں کی جو جماعت ہے وہ جنت کے اندر جائے گی، مسلمانوں کی جو جماعت ہے. اسی طرح سے میرے عزیزوں ان 4 فرقوں میں سے پھر کئی فرقے ان کے اندر بنے. یہ 4 فرقے، قدریہ میں بھی کئی فرقے بنے، خوارج میں بھی کئی فرقے بنے، شیعوں میں بھی کئی 12 فرقے موجود ہیں شیعوں کے اندر، رافضیوں کے اندر، مرجیہ کے بھی کئی فرقے بنے. غلط اس طرح سے یہ خود آپس میں پھر بٹ گئے، پھر آپس میں یہ بٹ گئے. اس طرح سے میرے عزیزوں یہ مسلسل فرقے بنتے رہے، چبھ رہے تھے یہ کانٹوں کی طرح، اور آج بھی یہ چبھ رہے ہیں. اسلام کی بنیادیں، اس کی دیواریں ان کی شرپسندیوں سے بہرحال پارا پارا ہو رہی ہیں، مزلزل ہو رہی ہیں. اس کے بعد سے لے کر آج تک فرقوں پہ فرقے، جماعتوں پہ جماعتیں بنتی جا رہی ہیں. بدعات کا دلدلہ ہوتا جا رہا ہے، شرک پھیل رہا ہے، کہیں سنت رسول کا انکار ہے، کہیں حدیث رسول کا تمسخر اور مذاق اڑایا جا رہا ہے. منکرات معروف بن چکے، اور معروف جو ہے یہ منکر بنتے جا رہے ہیں. سنتیں بدعت کہلائی گئی اور بدعتیں سنت کہلائی جانے لگی. اور اس طرح سے میرے عزیزوں اس طرح سے امت ٹکڑے. آؤ ذرا ایک بات بتاؤں، یہ آج تک جتنے بھی فرقے بنے ہیں زمانے خلافت راشدہ کے بعد سے لے کر آج تک ان کو 4 کیٹیگریوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. کہ یہ جو فرقے بنے ہیں ان کی 4 نوعیتیں ہیں، ان کی 4 نوعیتیں ہیں، یعنی 4 وجوہات کی بنا پر یہ ٹکڑے ٹکڑے ہوئے ہیں. ایک وجہ تو سیاسی ہے، کچھ سیاست کی وجہ سے، یعنی سیاسی وجہ سے وہ لوگ الگ الگ ہوئے ہیں. جیسے خوارج ہیں، شیعہ ہیں، قدریہ، مرجیہ ہیں، ان کے اندر کچھ سیاسی پالیسیاں بھی تھیں، اس وجہ سے یہ الگ الگ ہوئی. دوسری وجہ فرقوں میں بٹنے کی عقیدے اور فکری اختلافات کی بنا پر امت کے اندر ٹکڑے بازی ہوئی ہے، تقسیم ہوئی ہے. جیسے معتزلہ ہیں، اشاعرہ ہیں، اسی طرح سے ماتریدیہ ہیں. یہ سب فرقے ہیں، یہ سب فرقے ہیں. ان کی تشریحات آپ ان علماء کرام سے سماعت فرمائیے گا. اہل احسا کے لوگوں، شیخ عبدالہادی ہیں، شیخ عطاء الرحمن ہیں، یا آپ کے استاد ہیں، ان سے سننا کہ ماتریدیہ کیا ہے، اشاعرہ کیا ہے، یہ کون سے فرقے ہیں، ان کا منہج کیا ہے، ان کا عقیدہ کیا ہے، یہ کس طرح سے اسلام سے الگ ہوئی ہے، یہ کیوں الگ. یہ تمام سب تشریحات نہیں اس مختصر سے وقت میں ان کی تفصیلات نہیں بتا سکتا. بہرحال تو عقیدی عقائد کی بنیاد پر ٹکڑے ٹکڑے ہوئے، جس کے اندر معتزلہ، اشاعرہ، ماتریدیہ ہیں. نمبر 3، تیسری شکل جو امت کے تقسیم ہونے کی تھی وہ مسلکی طور پر، مسلکی اور عقائد مذہبی طور پر الگ الگ ہوئے. جیسے صوفیوں کے طریقے ہیں، یہ قادریہ ہے، یہ تیجانیہ ہے، یہ رفاعیہ ہے، یہ چشتیہ ہے، یہ سہروردیہ ہے، یہ نقشبندیہ ہے، یہ فلانا ہے، یہ فلانا ہے. تو عقائد کی بھی کیا کہتے ہیں، مسلک کی بنیاد پر الگ الگ ہوئے. اسی طرح فروعات میں تعصب کی بنا پر، فروعی مسائل ہیں، اصولی نہیں، فروعی مسائل ہیں، جزئی مسائل ہیں، ان میں تعصب کس کو کہتے ہیں معلوم ہے آپ کو؟ بیجا طور پر کسی ناحق چیز کی حمایت، یہ تعصب بیجا بات ہے. لیکن خواہ بخواہ مرغے کی ایک ٹانگ لے کر کے اڑن، ہم مانیں گے کہ بس چاہے تم چاہے وہ غلط ہے، پھر بھی غلط ہم مانیں گے. یہ ہے تعصب، کسی بھی جماعت سے تعصب. تو یہ فروعی مسائل میں تعصب کی وجہ سے بھی فرقے بنے. جیسے ان کے اندر حنفی ہیں، شافعی ہیں، مالکی ہیں، ظاہری ہیں، یہ تمام سب فرقے ان تعصبات کی بنا کے اوپر عالم وجود میں آئے. تو یہ اختلافات یا تو
سیاسی تھے یا تو عقائد کے اختلافات کی وجہ سے الگ ہوئے یا مسلکی اور فروعی تعصب کی بنا پر امت کو پارا پارا کر کے ان اختلافات میں رکھ دیا. جبکہ اس کے برعکس ہم دیکھتے ہیں کہ اگلے زمانوں